महंगाई में जीना महाल, कोई तो करे गरीब का ख्याल। अवामी हुकूमत के आने से पहले वफाकी हुकूमत के बड़े वाल। जान बचाने वाली अद्वियात खरीदना इतनी महंगी कि जान देना हुआ आसान। 140 अद्वियात की कीमतें बढ़ा दी गई। टाइफाइड, खसरा, वर्सेला, कनपेड़ा और की वैक्सीन महंगी। अमराज कल्ब, शुगर, सुल्तान, एंटीबायोटिक की अद्वियात भी महंगी। जिस्मानी दर्द दूर करना भी मुश्किल हो गया। सांप काटे या पड़े मिर्गी के दौरे, इलाज इतना महंगा कि गरीब मांगे मौत। ਦਵਾਈਆਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤੇ ਮਾੜਾ ਬੰਦਾ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੇ ਲਿਆਦਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਉਤਲੀ ਸਦਾ ਤੱਕ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਆ ਮਸਕੀਨ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕਰੋ हुकूमत करती पई है बर्दाश्त करते पे हैं होर की कर सकते हैं होर लड़ तो सकते नहीं सकते किसी के नाल भी। आवाम तो यही कहती है कि रिलीफ दिया जाए, लेकिन कम से कम मेडिसन जो है ये तो हर बंदे की ज़रूरत है। चले रोटी वगैरह तो आपको पता है गरीब लोग तो खाते हैं, उसके अलावा एक मेडिसन बच गई, इसको तो हुकूमत को चाहिए। महंगी गैस ने सनती सेक्टर की कमर तोड़ दी। पैदावारी लागत इतनी बढ़ी कि इंडस्ट्री मुंह के बल आ गिरी। फैसलाबाद का सनती सेक्टर एनर्जी बहरान के बायस जबोहाली का शिकार। कारोबारी अफराद फट पड़े। कहा 1.5 साल में सुई गैस 3 बार महंगी हो चुकी। सनतकारों ने हार मान ली। कहते हैं 3100 रुपए फी MMBTU गैस की खरीदारी मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। महंगाई के किसानों पर ताबड़तोड़ हमले। गैस टैरिफ में इजाफे ने किसानों की मुश्किलात बढ़ा दी। फैसलाबाद डिवीजन में महंगी खाद भी नापैद, ब्लैक में फरोख्त भी ना रोकी जा सकी। सरकारी निर्खों पर खाद नायाब। गंदम और कमाद की पैदावार मुतासिर होने का खदशा। गरीब किसानों ने सर पकड़ लिए। ज़राई शोबे को तबाही से बचाने के लिए काश्तकारों का हुकूमत से रिलीफ का मुतालबा। बहुत मुश्किल है जी, ऐसा सुबह 7 बजे दे खड़े हाँ, ये सिर तो साढ़े को पर्ची कोई नहीं लेंदा पिया, महंगी देड़ी है वो भी कोई नहीं देंदा पिया। परसों धक्के खाने लगे सन, एक बोरी यूरिया नहीं मिलती, अगर एक मिलती भी है तो सुबह तो शाम तक धक्के खाने पौंदे। कल तो दस्ते 5200 रुपये दे दियो तो आम ले लियो, 5200 लैन लग गया तो हुण जी 6000 कर दिते ने। आज सुबह दे धक्के खाते पे इतनी आवाम चेक कर लो। महंगी गैस ने आवाम को महंगाई के समंदर में धकेल दिया। बिजली गैस के बिलों ने आवाम की चीखें निकलवा दी। गैस की कीमतों में इजाफा और महंगाई के खिलाफ चिन्योट में ताजर सरापा एहतजाज। शुरका की महंगाई के खिलाफ शदीद नारेबाजी। कहा इतना कमाते नहीं जितने गैस और बिजली के बिल आ जाते हैं। म्यूनिसिपल कमेटी झोंक का माली बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। फंड्स की किल्लत से ऑपरेशनल अमूर समेत तनख्वाहों की अदायगियां नामुमकिन हो गई। डेली वेजेस मुलाजमीन तनख्वाह ना मिलने पर सरापा एहतजाज। बोले 3 माह से तनख्वाहें ना मिलने पर घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए हैं। इलेक्शन ड्यूटियों के वाजिबात भी अदा नहीं हुए। मुजाहिरीन का डिप्टी कमिश्नर से नोटिस लेने का मुतालबा। चौथा महीना शुरू है जी, 3 महीने की तनख्वाह नहीं दे रहा सानू। साढ़े साल बिजली मीटर भी कटी गए जी, सुई गया तो मीटर कटी गए। साढ़े बच्चे भुख तो मार गए। सानू करियाने वाले कोई सामान नहीं दे रहा है। सानू गाला बजा के तले थली तो बजा देंगे। 3 महीने की सैलरियां रुकी हुई हैं सर, सानू कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। पिछली बारी आप DC ऑफिस गया से 1 महीने की सानू दी गई है, उस तो बाद 3 महीने सन दी कौन है सैलरी। हुकूमतें बदली मगर फैसलाबाद शहर के हालात ना बदले। अलाइड अस्पताल 1 में सीवरेज के मसाइल जूं के तू। सर्जिकल इमरजेंसी के बाहर गटर उबलने लगे। इमरजेंसी में आए मरीजों को पहले सीवरेज के पानी का सामना करना पड़ता है। इंतजामिया की गफलत से के बायस सीवरेज का निजाम जवाब दे गया। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी की नाअहली। शहर की बड़ी कॉलोनियों के मसाइल गंभीर। साफ पानी की किल्लत, गंदगी के ढेर, टूटी 4 दीवारी के बाद सिक्योरिटी का निजाम ना होने के बराबर। शहरी FDA सिटी में घर बनाने से कतराने लगे। साफ पानी की फराहमी भी आए रोज मुतासिर। इलेक्शन से पहले मुंजमद फंड्स बहाल ना हो सके। फैसलाबाद में फंड्स की अदम फराहमी पर वासा के 3 बड़े प्रोजेक्ट्स पर काम शुरू ना हो सका। गुटी डिस्पोजल, गुलिस्तान कॉलोनी डिस्पोजल, साफ पानी के टैंक मंसूबे पर भी काम मुकम्मल ना होगा। फैसलाबाद में GOR3 की तामीरात का मंसूबा अल्तवाक का शिकार। GOR3 की तामीर 9 के लिए महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद को फंड्स ना मिले। महकमा बिल्डिंग C&W के
10 کروڑ مانگے تھے۔ وابڈا سٹی کے سامنے 300 کینال پر GOR3 کی تعمیر کے لیے 44 کروڑ 21 لاکھ کے فنڈز مختص ہیں۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے تعاون سے ٹوبہ، پیر محل اور کمالیہ کو مختلف شہروں سے ملانے والا سڑکوں کی تعمیر کا منصوبہ کھٹائی میں پڑ گیا۔ 3 سال بعد بھی کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ شہریوں نے 9 منتخب نمائندوں سے امیدیں لگا لی۔ ٹوبہ، پیر محل، کمالیہ کو لہیا، چوبارہ، چوک اعظم سے ملانے کے لیے سڑکیں تعمیر ہونا تھی۔ انتظامیہ کی عدم توجہ، بھوانہ کا رورل ہیلتھ سینٹر جامعہ محمدی شریف تمام بنیادی سہولیات سے محروم۔ 1 سال قبل 7 کروڑ سے بنائی گئی عمارت کا افتتاح، لیکن تاحال میڈیکل آفیسر اور MBBS ڈاکٹرز کی تعیناتی نہ ہو سکی۔ الٹرا ساؤنڈ، ایکس رے، لیبارٹری، ڈینٹل مشینری پڑی خراب ہونے لگی۔ ڈسپنسر، LHVs، نرسز اور نائب قاصد مریضوں کا علاج کرنے لگے۔ مختصر مدت میں ریکارڈ ترقیاتی کام، وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا جنگ کے باسیوں کے باغ جناح کا تحفہ۔ 26 ایکڑ پر محیط 26 کروڑ 91 لاکھ روپے کی لاگت سے پارک مکمل ہوگا۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی نے پارک کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ لیڈیز پارک کا کام بھی آخری مراحل میں داخل۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ایوینیو فیصل آباد کی عدم توجہ، سرکاری اراضی کی منتقلی کیسز میں ریکوری نہ ہو سکی۔ تحصیل جڑاوالا میں 2218 کینال اراضی جعل سازی سے منتقل کی گئے۔ قومی خزانے کو 23 کروڑ سے زائد کا نقصان پہنچایا گیا۔ تانلیہ والا میں 2286 کینال اراضی کی غیر قانونی منتقلی ہوئی۔ سمندری میں 128 ایکڑ سے زائد اراضی کی 14 کروڑ کی ریکوری نہ ہو سکی۔ فیصل آباد ٹریفک پولیس کے تمام قوانین صرف عام آدمی کے لیے، پولیس اہلکاروں کو خلاف ورزیوں کی کھلی چھوٹ دے دی۔ غیر نمونہ نمبر پلیٹ پر شہریوں کی موٹر سائیکلیں بند، مگر پولیس اہلکاروں نے موٹر سائیکلوں پر غیر نمونہ نمبر پلیٹس کی بھرمار کر دی۔ CTO دفاتر کی پارکنگ میں پولیس اہلکاروں کی غیر نمونہ نمبر پلیٹس لگی، موٹر سائیکلوں کی بڑی تعداد موجود۔ ٹریفک وارڈنز پیٹی بھائیوں کے خلاف کارروائی سے گریزاں۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فیصل آباد جاوید الحسن چشتی کا دورہ جڑاوالا، جوڈیشل کمپلیکس میں جدید چیک پوسٹ اور سیکیورٹی روم کا افتتاح کیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج جاوید الحسن چشتی کا کہنا تھا کہ جڑاوالا جوڈیشل کمپلیکس کو سیکیورٹی مسائل کا سامنا تھا۔ جدید چیک پوسٹ سے سائلین اور قیدیوں کو فول پروف سیکیورٹی فراہم کرنا ممکن ہوگا۔ لالیہ میں ڈاکو راج، پولیس مکمل طور پر بے بس۔ جناب نگر میں ڈاکو فیصل نے دکاندار سے نقدی اور موبائل فون لوٹ لیا۔ ڈکیتی کی بڑھتی وارداتوں نے پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان لگا دیا، شہری خوف میں مبتلا۔ جبرا میں خواتین نے فیسکو ملازم کو دھو ڈالا۔ محمد پورہ میں بلال نامی فیسکو ملازم میٹر کی چیکنگ کے لیے گیا، خواتین کا بل کم کرنے کے لیے فیسکو ملازم پر رشوت لینے کا الزام۔ خواتین نے ملازم پر ڈنڈوں، مکوں اور اینٹوں کی بارش کر دی۔ پیٹرولنگ پولیس فیصل آباد کے اہلکاروں کے ویلفیئر کے لیے اقدامات۔ SSP پیٹرولنگ مرزا انجم کمال نے نجی لیبارٹری سے MOU سائن کر لیا۔ اہلکاروں کو ٹیسٹوں سمیت دیگر میڈیکل سہولیات ملیں گی۔ تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں کی سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کا سلسلہ جاری۔ چنیوٹ کے 9 منتخب رکن قومی اسمبلی غلام محمد لالی نے سنی اتحاد کونسل کو جوائن کر لیا۔ جہاں کے NA 108 سے صاحبزادہ محبوب سلطان اور PP 131 سے میاں اعظم شیلا بھی سنی اتحاد کونسل میں شامل۔ سنی اتحاد کونسل کے اراکین کی تعداد 83 ہو گئی۔ فیصل آباد میں عام انتخابات میں ہارنے والے 3 امیدواروں کا الیکشن کمیشن سے رجوع۔ NA 98 سے ہارنے والے آزاد امیدوار حافظ ممتاز احمد نے نتائج چیلنج کر دیے۔ PP 107 سے لیگی امیدوار چودھری خالد پرویز گل کی بھی دوبارہ گنتی کی درخواست۔ آزاد امیدوار چودھری عادل پرویز کی درخواست پر کل الیکشن کمیشن میں سماعت ہوگی۔ وفاقی حکومت کا گھریلو صارفین کو مشروع طور پر گیس کنیکشن فراہم کرنے کا فیصلہ۔ اوگرا نے LNG کی بنیاد پر ہاؤسنگ سوسائٹی کے صارفین کو کنیکشن دینے کی منظوری دے دی۔ قدرتی گیس پر گھریلو صارفین کو کنیکشن دینے پر پابندی بدستور برقرار رہے گی۔
फेस्को मुलाजिमीन के लिए अच्छी खबर। फेस्को ने आसान इकसात पर कर्ज के लिए 20 करोड़ रुपए की रकम की मंजूरी दे दी। स्केल 1 से 17 तक के मुलाजिमीन को कर्ज मिलेगा। जून से कबल मुलाजिमीन दरखास्तें जमा करवा सकेंगे। कपास सीजन अख्ताम के पास पहुंच गया। पैदावार 83 लाख बेल्स से तजावज़ कर गई। पाकिस्तान कॉटन जर्नल्स एसोसिएशन की तरफ से जारी डाटा के मुताबिक टेक्सटाइल सनत ने 77 लाख बेल्स इस्तेमाल कर ली। 3 लाख के करीब बेल्स ताहाल स्टॉक में मौजूद। फैसलाबाद में रवां साल की दूसरी पोलियो मुहिम 26 फरवरी से शुरू होगी। महकमा सेहत इंतजामिया ने माइक्रो प्लानिंग पर काम का आगाज कर दिया। डीएचओ डॉक्टर शहजाद खलील ने फील्ड में वर्क का जायजा लिया। कहते हैं कोई बच्चा पोलियो के कतरे पिए बगैर नहीं रहेगा। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट पेशावर में ज़ेरे तरबियत 39वें करियर मैनेजमेंट कोर्स के शुरा का कमिश्नर ऑफिस का दौरा। एडिशनल कमिश्नर कोऑर्डिनेशन मुसव्वर अहमद खान न्याजी ने तारीखी और जोग्राफियाई सनती पहलुओं से आगाह किया। अफसरान को लोकल गवर्नमेंट, लैंड रेवेन्यू, शोबा ज़राअत के हवाले से ब्रीफिंग दी। एंजल्स इंटरनेशनल कॉलेज फैसलाबाद में यूनिवर्सिटी फेयर। तलबा को अमरीका, बरतानिया समेत मुख्तलिफ ममालिक की यूनिवर्सिटीज़ में दाखिलों से मुतल्लिक आगाही दी गई। तलबा ने यूनिवर्सिटी नुमाइंदों से मालूमात हासिल की। ज़ौक़ मुताले की तस्कीन का सामान। गवर्नमेंट कॉलेज गोजरा में 3 रोज़ा किताब मेला सज गया। रिटायर्ड प्रिंसिपल प्रोफेसर खलीलुर रहमान की खुसूसी शिरकत। मुख्तलिफ पब्लिशर्स के स्टॉल्स पर रियायती दामों किताबों की फरोख्त जारी। गुड़ तो मिठी माँ बोली। जीसी वुमेन यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में माँ बोली दिन की मुनासबत से कल्चरल फेस्टिवल, तलबात की कल्चरल परफॉर्मेंसेज। चिन्योट में मादरी जुबान के दिन की मुनासबत से तकरीब। पंजाबी जुबान पर होने वाले जुल्म पर टैबलो पेश। मादरी जुबान के आलमी दिन पर गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज आधिवाल झंग में तलबा की रैली। पंजाबी जुबान के बैनर्स और पोस्टर्स आवेजा किए गए। और फैसलाबाद में कैनाल रोड बुलवर्ड मॉल में 1 रोज़ा फैशन इवेंट का इनेकाद। मुख्तलिफ मलबूसात, ज्वेलरी, शूज़ और दीगर स्टॉल सज गए। शहरियों की बड़ी तादाद की जानिब से फैशन इवेंट में शिरकत।